راستہ بند ہے. آئیے قدرت کا کرشمہ دیکھیے. آپ نے ایسا نظارہ کبھی نہ دیکھا ہوگا. آئیے آئیے. یہ دیکھیے آقا. اللہ اکبر. بچے کی جان خطرے میں ہے. کہیں ایسا نہ ہو آہٹ پا کر سانپ اسے ڈس لے. سبحان اللہ, کیا شان ہے تیری. جسے آنا ہوتا ہے موت سے اس کی حفاظت کرواتا ہے. خدا جانے اس بچی کے اقبال کا ستارہ کتنا بلند ہونے والا ہے. اس قافلے میں کوئی بچے والی عورت ہے جو جلد سے جلد اس کی بھوک مٹا سکے؟ ایسی تو کوئی عورت نہیں ہے آقا. میں اسے بھوکوں مرنے نہیں دوں گا. پہاڑی کے اس طرف کندھار ہے, شاید سرائے میں کوئی ایسی عورت مل جائے. ہماری 3 دن کی بچی طوفان میں کھو گئی ہے. میں اسے ڈھونڈنے جا رہا ہوں. اگر وہ بچی نہ ملی تو یہ ممتا کی ماری تڑپ تڑپ کر مر جائے گی. آپ جائیے, میں انہیں کوئی تکلیف نہ ہونے دوں گی. سدھاگروں کو بادشاہ ملک مسعود رانی, جلدی خبروں میں انتظار کرو. کرو بھاگو, جلدی کرو. خوش آمدید, خوش آمدید آقا مسعود, خوش آمدید, خوش آمدید. آقا, تمہاری سرائے میں کوئی ایسی عورت ہے جو اس بچی کو دودھ پلا سکے؟ ہاں ہاں, آج ہی ایک عورت آئی ہے. ابھی 3 دن ہوئے سے بچی ہوئی ہے. تو پھر اس بچی کو اس کے حوالے کر دو اور اس سے کہہ دو کہ اس کی جان بچا لے. میں منہ مانگا معاوضہ دوں گا. یہ دیکھو, میری بچی, اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے. مجھے یہ ریگستان میں پڑی ہوئی تھی. ارے مرزا, سانپ اس کی حفاظت کر رہا تھا. سانپ؟ ہاں ہاں سانپ. بڑی غریبوں والی ہوگی مرزا. ایک دن یہ ننھا ستارہ آفتاب بن کر جگمگائے گا. خدا تمہاری زبان مبارک کرے. مرزا, اس کا نام مہر النساء ہے. مہر النساء, بہت اچھا. میرے دوست, ایک بات خدا نے اس ہمیں دیا تھا, دوسری بات تم نے دیا. ہم یہ احسان زندگی بھر نہ بھولیں گے. مجھے شرمندہ نہ کرو مرزا. یہ بتاؤ اب کہاں کا ارادہ ہے؟ جہاں یہ پاؤں لے جائیں. تو پھر میرے ساتھ ہندوستان چلو. میں لاہور ہوتا ہوا آگرے جاؤں گا, جہاں اکبر جیسا مدبر اور قدرداں بادشاہ حکومت کر رہا ہے. بادب باملاحظہ, ہوشیار, عالم پناہ, ذل سبحانی, مہابلی, شہنشاہ جلال الدین محمد اکبر تشریف لا رہے ہیں. تعظیم ملحوظ خاطر رہے. ذل سبحانی, دودھ مان مغلیہ, مہابلی,
अपनी वालिदा ग्रामी हजरत मरियम मकानी की खिदमत में शरफ़े कदम बोसी हासिल करने तशरीफ ला रहे हैं। अम्मी हुजूर की खिदमत में आदाब। जीते रहो, खुदा जाहो जलाल में दिन दूनी रात चौगनी तरक्की दे। शेखू बाबा नहीं आए? आए, सलाम किया, दुआएं ली और भाग गए। आदाब। जीते रहो। बादब बामुलाहिदा होशियार जिल्ले सुभानी महाबली महारानी जोधा बाई के महल में जलवा अफरोज हो रहे हैं। शेखू जी कहाँ? सलाम करने आए थे, हम बाग की तरफ निकल गए। बाग की तरफ? शेखू जी। शाह बाबा को आदाब। क्या सोच रहे थे? ये शमा, ये परवाने। सोच रहा था शमा परवानों को क्यों जलाती है। शमा परवाने की बातें मत सोचो बेटा, ये जो कैसे खुशहाल रखा जाए। अदल व इंसाफ का बोलबाला। हमारे हिंदुस्तान में शेर और बकरी एक घाट पे पानी पीते। शाह बाबा, अगर ये सब कुछ मैं सोचूंगा तो आप क्या कहेंगे? खाने आजम, जिल्ले सुभानी मान सिंह, महाबली। आज शेखू ने ऐसी बात कह दी कि बादशाह को सख्त सदमा हुआ, लेकिन बाप का दिल खुशी से बाग बाग हो गया। मान सिंह जी, शेखू बाबा की नजर उतारी जाए और तमाम मंदिरों और मस्जिदों में खैरात बंटवाई जाए। जो हुक्म महाबली। आज राजा टोडरमल हाजिर नहीं हुए। गुलाम हाजिर है महाबली। इतनी देर क्यों की? खैरियत तो है? गुलाम मुआफी का पासगार है। निशापुर से कुछ सौदागर आए थे, वहीं उलझ गया। लेकिन जिल्ले इलाही, इस उलझावे ने ऐसा खूबसूरत मौका फराहम कर दिया जिससे महाबली एक बहुत बड़े एहसान के बोझ से सुबुकदोश हो सकते हैं। एहसान? किसका एहसान? जहां पनाह मुगलिया तारीख इस बात को नहीं भूली कि जब जन्नत मकानी शहनशाह हुमायूं शेर शाह सूर से शिकस्त खाकर ईरान पहुंचे तो शहनशाह ईरान ने उन्हें सराखों पर जगह दी। लेकिन जिल्ले सुभानी एक शख्स और था जिसने हिंदुस्तान का ताज तख्त दोबारा हासिल करने में जन्नत मकानी शहनशाह हुमायूं की सबसे ज्यादा मदद की। हाँ हाँ, हम खूब जानते हैं। ख्वाजा मोहम्मद शरीफ, वजीर आजम ईरान। जहां पनाह आज उन्हीं ख्वाजा मोहम्मद शरीफ का बेटा मिर्जा गयास बेग बेदर बेघर होकर दिल्ले सुभानी के आस्थाने पर हाजिर हुआ। फख्र सलातीन, ताजदार हिंदुस्तान की खिदमत में एक गरीबुल वतन बेकस मजबूर ईरानी का सलाम अकीदत। हम आपके मसाइब की दास्तान दोहराएंगे नहीं और न हम दावा करते हैं कि आपके वालिद महरूम के एहसानात का बदला चुकाएंगे, क्योंकि हम नहीं चुका सकते। मान सिंह, खाने आजम, हम हुक्म देते हैं कि मिर्जा गयास बेग को मुनासिब मनसब और जागीर दी जाए और ऐसी सहूलतें वहां पहुंचाई जाए कि ये अपनी मुसीबतों को भूल जाए। बेगम, बेगम, हमारी सारी मुसीबतें दूर हो गईं। बादशाह सलामत ने हमें मनसब और जागीरें अता फरमाई हैं। अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। ये सब इस मासूम बच्ची की बदौलत है। नेहरू, मेरी बच्ची, मेरी नेहरू, नेहरू। बेगम, मलिक मसूद ने ही कहा था, ये बच्ची बड़ी खुशबख्त है, हमारी किस्मत का रुख बदल देगी। खुदा इसकी उम्र दराज करे। नेहरू, मेरी बच्ची, नेहरू। सुभान अल्लाह, क्या नगमा है। सारे शहर पे सावन के बादलों की तरह छाया हुआ है। बच्चा बच्चा गा रहा
प्यारे दिन आ गए। वैसे तो पूरे नगमे का, मगर ये मिसरा हो आई बादे बहार लेके दर्द जवानी, अल्लाह अल्लाह कितने प्यारे दिन आ गए। किसने कहा है ये नगमा? हम शायर से मिलने के लिए बेताब हैं। साहिब आलम शायर नहीं, शायरा। औरत? जी नहीं, लड़की, कमसिन, नौखैर, हसीन। या अल्लाह खैर। गयूब बेग, कौन है ये कत्ताला? मिर्जा गयास की साहबजादी मेहरुन्निसा। मेहरुन्निसा? है, सलीम का नाम भी एक शेर है। सुना है जितनी हसीन है उतनी ही पाकबाज भी है। इस कदर नेक है कि फरिश्ते उसके दामन पर नमाज पढ़ते हैं। लीजिए, ये फरिश्ते भी अजीब चीज है। सातवें आसमान से जमीन पर उतरते हैं हसीनों के दामन पर नमाज पढ़ने के लिए। हुजूर, ये अर्श वाले फर्श वालों की रस्में क्या जाने, ये हक तो हमारा है। गलती साहिब आलम, मेरा मतलब था ये हक तो हुजूर का है, शहजादों का, बादशाहों का। मुझ जैसा टुटपुंजिया और हसीनों के दामन पे नमाज। हुजूर, मैं कसम खाकर कहता हूँ जब से पैदा हुआ कभी नमाज ही नहीं पढ़ी। मुझे नमाज आती नहीं, पढ़ूंगा क्या खा? चूंकि तुम नमाज नहीं पढ़ते हम तुम्हें सजा देंगे। जी, हम उस हसीन शायरा से मिलना चाहते हैं। मुलाकात का बंदोबस्त कर और 2 दिन के अंदर, वरना तीसरे दिन सुबह सूरज निकलने से पहले ही तुम्हें फांसी पर चढ़ा दिया जाएगा। कितने अच्छे लग फांसी पर लटकते हुए, जैसे डाल पर पका हुआ आम झूलता है। जी हाँ, डाल से टपक गया तो सर पे हाथ रख के रोगी। देखो दिलरुबा, तुम शाही रखाता हो, हर महल में हर दिल में नाचती हुई घुस जाती हो। फिर साहिब आलम की मंजूर नजर हो, मेरी भी आंखों का सुरमा हो, जिगर का टुकड़ा हो, बचा लो अपने गुलफाम को। लो बच गए। बच गया? मगर कैसे? कल निशात बाग में अपनी सहेलियों के जरिए मेहरुन्निसा को वहाँ बुलवाती हूँ। जीती रहो। इजाजत है? जाओ साहब। खुदा। जरा यूं आज बेपर्दा जमाले यार हो जाए, जरा यूं आज बेपर्दा जमाले यार हो जाए। निगाहें ढूंढती रह जाएं और दीदार हो जाए। सुभान अल्लाह, क्या मिसरा लगाया है। आप बिलाशुबा कोई बुलंद पाया शायरा है। शायरा? अगर आप शायरा है तो खुदा की कसम आप मेहरुन्निसा हैं। मैं मेहरुन्निसा हूँ। मेहरुन्निसा? सरकार, मलिका आलम आप याद फरमा रही है। कनीज की इजाजत। इजाजत है? जन्नत के शगुफ्ता फूलों की कसम, खुदा ने हुस्न को अक्ल देकर कभी इस कदर दिलकश न बनाया होगा। जिंदगी में कुछ इनकलाब सा पा रहा, एक अजीब किस्म का इज़्तिराब, बेचैनी, जिससे पहले कभी साबिका नहीं पड़ा था। किसी काम में जी नहीं लगता, न जाने क्या हो गया। मोहब्बत हो गई। कौन है ये कुत्ता? साहिब आलम। दिलरुबा, जवानी में मौत को आवाज न दो। पनीर का सर झुका हुआ है, खंजर आपके हाथ में है। सर तन से जुदा कर दीजिए, मगर जबान पर फिर भी यही होगा। आलम, अगर नसीब दुश्मना तबीयत नासाज है तो आने जाने वालों को रोक दिया जाए ताकि आराम में खलल न पड़े। हाँ, सुनो,
مرزا غیاث کی بیگم کو کوئی نہ روکے، ہم نے انہیں خاص طور سے بلایا ہے۔ یہ لوگ ایرانی ہیں، ہم ایران والوں کی مہمان نوازی اب تک نہیں بھولے۔ گجرات سے جو خبریں آ رہی ہیں ان سے ظاہر ہوتا ہے کہ پٹھانوں نے پھر بغاوت کر دی ہے۔ سنا ہے اس سلسلے میں ذل الہی آپ کو راجہ مان سنگھ کے ہمراہ بھیجنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور یہ مشورہ خان اعظم کا دیا ہوا ہے۔ وہ حضرت تو ہاتھ دھو کر آپ کے پیچھے پڑ گئے۔ خان اعظم پٹھان؟ بندی آداب بجا لاتی ہے، جیتی رہو، تم سے مل کر بہت خوشی ہوئی۔ یہ کون ہے؟ آپ کی لونڈی؟ ماشاءاللہ، ادھر آ۔ بیٹھ۔ واہ، کتنا خوبصورت چہرہ ہے، نشا پوری پیشانی، شرازی آنکھیں، تہرانی ہونٹ، ایک ایک نقش میں ایران نظر آ رہا ہے۔ کیا نام ہے تیرا بیٹی؟ کنیز کو مہر النساء کہتے ہیں۔ تسلیمات دادی اماں، آداب آداب دادی اماں، تسلیمات۔ شیخو، کیسے آنا ہوا؟ سلام کرنے حاضر ہو گیا ہوں دادی اماں۔ سلام؟ سلام تو بیٹے تو صبح ہی کر گیا تھا۔ اچھا، بات یہ ہے دادی اماں کہ آپ سے اتنا پیار ہے کہ جی چاہتا ہے کہ پھر چل کر سلام کراؤں، سمجھ گئے، کوئی خاص بات ہے جو تو دوبارہ سلام کرنے آیا؟ آ جا ہمارے پاس آ کر۔ یہ مرزا غیاث کی بیٹی مہر النساء ہیں۔ جاؤ تم لوگ، پھر کبھی آ جا۔ نہیں دادی اماں، آپ ان سے مل لیجیے، میں چلا جاتا ہوں۔ نہیں بیٹے، انہیں جانے دیں، یہ پھر کبھی آ جائیں گے۔ تو کبھی دوبارہ ہمارے پاس نہیں آیا، ضرور کوئی خاص بات ہے۔ جاؤ۔ کیا تجھے گجرات کی بغاوت کی خبر ہو گئی؟ جا کیا تو ہم سے سفارش کروانا چاہتا ہے کہ تجھے جنگ پر نہ بھیجا جائے؟ دادی حضور، شیرنی کے بچے گیدڑوں سے نہیں ڈرتے۔ شاباش، ہم یہی سننا چاہتے تھے۔ بیٹھو۔ کتنی سندر ہو۔ آداب امی حضور، تسلیمات، پرنام امی حضور، پرنام۔ شیخو، تم؟ جی ایسے ہی چلا ہوں آپ کو سلام کرنے کے لیے۔ سلام؟ ارے کیا ہو گیا ہے تجھے؟ صبح ہی تو گیا ہے سلام کر کے۔ اچھا جی، وہ کچھ آج کچھ ایسا ہی جی چاہتا ہے کہ آپ کو بار بار سلام کروں، بار بار سلام کروں۔ اچھا، بیٹھ جا۔ دیکھ، یہ مرزا غیاث کی بیگم ہے اور یہ ان کی لڑکی نبی تسلیم۔ آداب۔ آپ لوگ چاہیے، شیخو جی ہم سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ نہیں امی، آپ انہیں بھیج دیں گے، میں تو یہی چلایا تھا، میں چلا جاتا ہوں۔ نہیں، یہ ہو نہیں سکتا کہ تو دوبارہ بلا وجہ آ جائے۔ چاہیے وہاں بلی آپ کا انتظار کر رہے ہوں گے۔ ہاں دیکھیے بیگم، پرسوں ساون منایا جا رہا ہے، آپ لوگ بھی آئیے۔ شکریہ مرحبا۔ معاف کیجیے گا امی، ایک کام یاد آ گیا۔
بارگاہ شاہی میں حضوری کا شرف حاصل ہو رہا ہے. ذل الہی نگاہ کرم فرما رہے ہیں. ادب سے تعظیم سے مجرا عرض کرو. ذل الہی یہ مرزا غیاث کی بیگم اور ان کی صاحبزادی. خوش آمدید. ہم وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کی حق تلفی نہ ہوگی اور کوشش کریں گے کہ مرزا غیاث کو حسب حیثیت نوازا جاتا رہے. آپ تشریف لے جا سکتے ہیں. خدا ذل الہی کا اقبال بلند کرے. ادھر سے نہیں, ادھر سے تشریف لے جائیں. شیخو جی شیخو جی, وہ کون سی چیز ہے جو پرندوں کو خبردار کرتی ہے کہ طوفان آنے والا ہے؟ وہ کون سی غیبی طاقت ہے جو پاتال میں رہنے والی مخلوق کو زلزلے کی آمد سے پہلے جھنجھوڑ کر جگا دیتی ہے؟ ذل سبحانی, اس سلسلے میں میری معلومات بہت کم ہے, لیکن اتنا جانتا ہوں اگر انسان میں ہو الہام کہلاتی ہے. شاباش. یہ غیبی طاقت, یہ الہامی قوت خدا نے ہمیں دی عطا کی. یہ طاقت اگر ہم میں نہ ہوتی تو ہم اس دل فریب سرسبز و شاداب ملک کے مالک نہ ہوتے. ہم اس خوشحال ہندوستان کے بادشاہ نہ ہوتے جس کی گنگا میں سونا, جس کی جمنا میں چاندی بہتی ہے. بجائے اس کا سوال جا. شیخو جی, ہم چاہتے ہیں کہ آپ سلطنت کے کاروبار میں زیادہ سے زیادہ حصہ لیں. گجرات کی آمدہ خبروں سے پتہ چلتا ہے کہ پٹھانوں کی بغاوت زور پکڑ رہی ہے. آپ تیار رہیے. ماں بدولت کسی وقت بھی لشکر کو کوچ کا حکم صادر فرما سکتے ہیں. جو حکم جا. شیخ, کب سدھرو گے؟ کل نشاط باغ میں ساون منایا جا رہا ہے. مہر النساء سے ملاقات کا بندوبست کرو. اگر نہ ہوا تو تیسرے دن صبح سورج نکلنے سے پہلے ہی تمہیں پھانسی پر چڑھا دیا جائے گا. شاباش. میرونیسا جی مل گیا نا. ہم نے سنا ہے کہ تم شاعرہ بھی ہو. ساون کی رت ہے, اس رنگیلے موسم پر کچھ کہا ہو تو سناؤ. ارشاد سراخوں پر. شاباش. ملکی عالم, اجازت ہو تو ہم لوگ آنکھ میں چھوڑی کھیلیں؟ ہاں ہاں ضرور, جاؤ کھیلو. کہاں ہو بھائی؟ ہم یہاں ہیں. دلربا کہاں ہو بھائی؟ دلربا, نہرو, دلربا کہاں ہو بھائی؟ نہرو, آؤ آؤ.
चोर पकड़ लिया। साहिब आलम, माफी चाहती हूँ, कहीं से भूल हो गई। हम हरगिज माफ नहीं करेंगे, इसलिए कि भूल निहायत खूबसूरत और दिलपसंद है। वल्लाह आरज़ुएं तड़प रही है कि ऐसी एक भूल और हो जाए। अल्लाह, दिलरुबा बड़ी बेहया है, मुझे आपके पास तन्हा छोड़ गई। ये उसने अच्छा नहीं किया। दिलरुबा ने जिंदगी में कोई अच्छा काम किया है तो यही, हम उसे बड़े से बड़ा इनाम देंगे। मेहरुन्निसा, अगर तुम हमसे डर गई तो हम समझेंगे हमारे जज्बे में कशिश की कमी रह गई है, हमारी आंखों में मोहब्बत का नूर पूरी तरह नहीं चमका। ये हुजूर की इज्जत अफजाई है, मगर फकीर को बादशाह और राई को पहाड़ से क्या नस्बत? हमारे रुतबों में जमीन आसमान का फर्क है साहिब आलम। मेहरुन्निसा, हम तुम्हारा रुतबा इतना बुलंद कर सकते हैं कि देखने वाले हम पर उंगलियां उठाएं और कहें कि सलीम किस कदर गुस्ताख है, सर्रा होकर आफताब से मोहब्बत कर रहा। शहजादा हुजूर, हमारे आपके दरमियान संगीन दीवारें हायल हैं, कुछ शहंशाहों की बनाई हुई, कुछ हम गरीबों की। कहीं ना कहीं हम उन दीवारों से टकराएंगे। उस वक्त साहिब आलम ख्वाबों के शीशे टूट जाएंगे। हम ऐसे ख्वाब क्यों देखें जिसकी ताबीर ना हो? ताबीरें ख्वाबों की होती हैं, ये ख्वाब नहीं, हकीकत है। यही है मेरी बुलबुल, तुम कहाँ हो? यहाँ है। आप पकड़ में ही नहीं आ रही है, और न तो हाथ में आओ। तुम कहाँ हो? पकड़ लिया, आखिर जाल में फंसी गई मेरी बुलबुल। अरे चुप क्यों हो मेरी जान, मुंह तो खोलो, कुछ हो मेरी बुलबुल। क्या कहा? कौवा? आप? मैं कौवा, मेरा बाप कौवा, मेरा दादा कौवा, कौवा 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 कौवा। जमन, मुझे तुमसे मिलकर बड़ी खुशी हुई। तुम उस फरिश्ता सीरत इंसान की चिट्ठी लाए हो। मलिक मसूद मेरे सबसे बड़े मोहसिन, सबसे बड़े दोस्त हैं। मैं अपना पूरा रसूख इस्तेमाल करूंगा कि दरबार शाही से तुम्हें मुनासिब एजाज और मनसब मिले। तुम्हें तो अकबरी फौज का सूबेसालार होना चाहिए या किसी सूबे का सूबेदार। आपकी इनायत हुई तो मैं कुछ हो जाऊंगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। मियाँ, इस घर को तो तुम अपना ही घर समझो। दिन रात का ख्याल किए बगैर जब चाहो आ सकते हो। जरूर आऊंगा इंशाअल्लाह। मुझे तो इतनी देर में इस घर से एक मोहब्बत सी हो गई। क्यों नहीं, क्यों नहीं, आखिर तुम भी तो हमारी तरह खाके ईरान के फर्जंद हो। तुम्हें हमसे और हमें तुमसे मोहब्बत ना होगी तो और किससे होगी? इजाजत है। खुदा हाफिज। क्या बात है बेटी, इतनी परेशान क्यों हो? अम्मी, दौड़ी चली आ रही थी कि अचानक ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी दीवार से टकरा गई हूँ। दीवार से? कौन सी दीवार से? देखूं कहीं चोट तो नहीं आई। यूं ही तेरा वहम है। अम्मी, वो जो दीवान खाने में अब्बा हुजूर के साथ बैठे थे, कौन थे? बड़े मशहूर सिपाही हैं, उनका नाम अली कुली खान। तस्लीम, इन नरगिसी आंखों जिनमें मस्ती शराब की थी, तस्लीम, इस मासूम अदा को कि हकीकत को ख्वाब समझा जा रहा है। हाय अल्लाह साहिब आलम, ये तो सचमुच आप हैं। बेशक हम हैं, हमारे सिवा कोई दूसरा हो ही नहीं सकता। अगर हुआ
तो वो बहुत ही बदनसीब आदमी होगा, उसकी उम्र लंबी ना होगी। मगर साहिब आलम, आप यहाँ आए कैसे? ये ऊंची ऊंची दीवारें, ये बंद दरवाजे। मैरून नेता, सलीम एक तूफान है, एक जलजला है। कोई ऊंची दीवार, कोई बंद दरवाजा सलीम और सलीम के तूफान ही रोक सकता। दीवारें ढा दी जाएंगी, दरवाजों के पुर्जे उठ जाएंगे। खुदा के लिए जोर से न बोलिए, अगर कोई इधर आ गया तो वो रुसवाई होगी कि मैं शर्म से जमीन में गिर जाऊंगी। तो वादा कीजिए कि आज रात को फिर मुझे वहीं मिलेंगे जहां आपने मेरे गले में बाहें डाल दी थी। हाय अल्लाह, कैसी बातें करते हैं आप। खुदा की कसम, मैंने जानबूझकर आपके गले में बाहें नहीं डाली थी। अनजाने में सही, लेकिन ये गोरी गोरी बाहें मेरे गले का हार बन चुकी है। हाय अल्लाह, मैं क्या करूं? वादा। कैसे करूं वादा? इन खूबसूरत होठों से जो गुलाब की पंखड़ी की तरह थरथरा रही है। मगर साहिब आलम, मैं घर से कैसे निकलूंगी? अच्छी बात है, मैं निकलिए। इजाजत हो, हम भी यहाँ थोड़ी देर आराम कर लें। आराम? अब्बा अम्मी आ गए तो? अम्मी अब्बा की फिक्र न कीजिए, हमने उन्हें पहले ही महलात में भिजवा दिया है। हाय अल्लाह, ये क्या किया? ये तो कुछ भी नहीं, ऐसा भी इंतजाम हो सकता है कि वो वहां से वापस ही ना आए। खुदा के लिए ऐसा गजब ना कीजिएगा। तो फिर कीजिए वादा। करती। खुदा आपको खुश रखे। हम चले, दीदार करने आए थे, दीदार करके चले जा रहे हैं। सलाम इन शिराजी आंखों को, इन तेहरानी होठों को, इन अस्फहानी जुल्फों को। तस्लीम इस पैकर जमाल को, जिसे देखकर फूलों के सरहद से झुक गए। तस्लीम इस मस्ताना चाल को कि बहारें कदम चूम रही है। जो मालूम होता है जैसे चांद ने सिमट कर हमारी आगोश में आ गई है। सा भागता हुआ नजर आया है। ऐसा मालूम होता है कोई हमें छुपकर देख रहा था। आप घबराइए, सलीम की जिंदगी में आप पर कोई आंच नहीं आ सकती। अस्सलाम वालेकुम किबला। वालेकुम अस्सलाम। ओह अली कुली खान, आओ मियां आओ, बैठो। हुजूर सामान उतरवाइए, कद और भी छोटा हो रहा है। ईरान से चला था तो 5 हाथ का लंबा चौड़ा जवान था, अब बोझ उठाते उठाते 2.5 हाथ का रह गया। हुजूर जरा जल्दी कीजिए, कद और भी छोड़ा हो रहा है, जल्दी कीजिए। ईरान से कुछ सौदागर, मुझे चंद चीजें पसंद आ गई। आपकी खल्लात, सुभान अल्लाह, एक से एक लाजवाब चीज है। ये कमखाब किस काम आएगा? हुजूर दुल्हन का जोड़ा अच्छा बन सकता है। खामोश हुजूर, ये रेशम देखिए, इसकी आपकी पगड़ी कैसी रहेगी? पगड़ी नहीं हुजूर, दुपट्टा बनेगा, दुपट्टा। चुप, बैठ जाओ। ये जरबत देखिए हुजूर, इसकी आप अपनी सदरी बनवा लीजिए, खूब रहेगी। हुजूर सदरी नहीं, शलवार बनेगी, जनाना शलवार। अरसलान, बेअदब हो, गुस्ताख हो, चले जाओ यहाँ से। कमाल है, जो आपने मुझसे घर में कहा था वही तो कह रहा हूँ। यहाँ आकर तो आपने सारा मजमून ही बदल डाला, उल्टे आप मुझी को डांट रहे हैं। मैं कहता हूँ अरसलान, तुम चले जाओ। जाओ। जाता हूँ। माफ कीजिएगा हुजूर, जरा कुछ। हाँ मियाँ, इस बेटी से किस फरमा रहे हैं, और किसी में इतनी हिम्मत नहीं जो उन्हें टोक दे। मुझे इस मोहब्बत के पीछे मिर्जा गयास का हाथ नजर आता है। अभी बेटी साहिब आलम के दिल पर हुकूमत कर रही है। शादी तक नौबत पहुंच गई तो मिर्जा गयास सल्तनत के स्याह सफेद के मालिक। मिर्जा गयास एक अदना मुलाजिम है, उनकी कोई वक़्त कोई हकीकत नहीं।
टकराव साहिब आलम शहजादा सलीम से है, उनकी रंगीन मिजाजी और बागियाना रवैये से है। अगर आप हजरात सल्तनत और महाबली की भलाई चाहते हैं तो जान लीजिए कि ये वक्त आपके आईनी हौसलों और मर्दाना हिम्मतों की आजमाइश का है। आप हजरात के हौसले, आपकी मर्दाना हिम्मतें जरूर आजमाई जाए, लेकिन इतना याद रखें कि शहनशाह अकबर ने सलीम चिश्ती की चौखट पर 3 साल पेशानी रगड़ी है, सजदे किए हैं। उनकी पेशानी पर सजदों का जो निशान जमकर रह गया है वो मैं हूं, और इस निशान को मिटाना आसान न होगा। ये मिर्जा गयास का जादू है जो साहिब आलम के सर चढ़कर बोल रहा है। ये मेहरुनिसा की पुरफरेब मोहब्बत है जो हमें मुकाबले के लिए ललक रही है। मैं इस ललकार को कबूल करता हूं। अगर आप लोग मेरे साथ हैं तो वादा करता हूं कि मैं इस फितने को जड़ से उखाड़कर। मुंह जोर खोड़ा और लाडला बेटा अगर बेकाबू हो जाए तो उन्हें सीधे रास्ते पर लाने के लिए चाबुक या तैश की बजाय मोहब्बत से काम लिया जाए तो बेहतर होगा। बजाय इरशाद जिल्ले इलाही, हम ये भी नहीं चाहते कि मुगली अजमत और शाही खानदान के विकार का सर हकीर किस्म के हालात के सामने झुक जाए। हम आपको पूरे इख्तियारात देते हैं। सियासत और तदब्बर से काम लेते हुए जो मुनासिब समझिए कीजिए। जानबूझकर अनजान बनने की कोशिश न कीजिए मिर्जा, मामला बहुत संगीन हो चुका है। मैं जो कुछ कह रहा हूं जिल्ले इलाही के हुक्म से कह रहा हूं। अगर आपने शादी करने में देर की तो तख्ता उलट दिया जाएगा। आप यूं पीस दिए जाएंगे मिर्जा, नामो निशान तक मिट जाएगा। मगर मेरा अल्लाह जानता है कि जिल्ले इलाही का दूसरा हुक्म, जब तक शादी न हो जाए आप आगरा छोड़कर फतेहपुर चले जाइए और गौर से सुनिए कि इस बात की किसी को कानों कान खबर न होने पाए। बहुत अच्छा। अकबरी इताब तहरे खुदाबंदी से कम नहीं। अगर इससे बचना है तो कहीं ना कहीं बेटी के हाथ पीले करने ही पड़ेंगे। बेगम, अगर तुम्हारी नजर में कोई लड़का हो तो मुझे बताओ। यहाँ अपना है कौन? ये अली कुली खान बेगम लाखों में एक है, बहादुर, तंदुरुस्त, फौज में अच्छे खासे औहदे पर है, हम लोगों से मोहब्बत भी करता है। बेगम, मैं अभी अली कुली खान के पास जाता हूँ। अगर वो राजी हो गया तो मैं फौरन शादी की तारीख मुकर्रर कर दूंगा। जब तक मैं वापस आऊं तुम लोग तैयार रहना। हमें आज ही फतेहपुर जाना है, ये जिल्ले इलाही का हुक्म है। चांद चमका और मेरी तमन्नाओं को साथ लेकर डूब गया। डूबा हुआ सूरज फिर निकल आया, लेकिन वो ना आई। उसे आना ही चाहिए था। वो क्यों नहीं आई? वो क्यों नहीं आई? आखिर एक ही रात में कहां चले जो सारे आगरे में पता नहीं चलता। साहिब आलम, ये जो किसी की समझ ही में नहीं आ रहा है, जिससे पूछो वही लाजमी जाहिर करता है। सब जानते, सब, लेकिन हमें बताना नहीं चाहते, हमें बताना नहीं चाहते। खान आजम और उनके साथियों की साजिश है। कह दो खैर बेग कि जिस इख्तिदार को बचाने के लिए वो मेहरुन्निसा को हमसे छीन लेना चाहते हैं, हम उस इख्तिदार के धज्जियां उड़ा रहे हैं। सल्तनत मुगलिया का मुस्तकबिल सलीम है, और सलीम की जिंदगी मेहरुन्निसा है। खुदा जाने कहां तक सच है, मगर मैंने सुना है कि मिर्जा गयास अली कुली से राह रस्म बढ़ा रहे थे। अली कुली? ये बदनसीब अली कुली कौन? शाही लश्कर में 500 सवारों पे तुमंदार था। हाल ही में 2000 सवारों पे रसालदार मुकर्रर हुआ। साहिब आलम, गुजरात के सूबेदार खान कुतुबुद्दीन कुकलताश खिदमत आली में हाजिर हो। कुतुबुद्दीन कुकलताश?
انہیں فوراً بلاؤ. ہمارے بھائی، ہمارے عزیز کا بھائی گجراتی آج پٹھانوں کی بغاوت کی ساری کیفیت اور تفصیل بارگاہ سلطانی میں پیش کرنے کے بعد حضور کی خدمت حاضر ہو گیا. یہ کیا ہے؟ نئی ساخت کی بندوقیں کچھ فرنگی سوداگر لائے تھے، مجھے پسند آ گئی، صاحب عالم کے لیے خریدی. سبحان اللہ، بڑی خوبصورت بندوقیں ہیں. ضرور بے، ہم ان بندوقوں کا نشانہ آزمانے کے لیے شیر کا شکار کھیلیں گے. فوراً بندوبست. اور علی قلی خان رسالدار کو خاص طور سے اس شکار میں شرکت کی دعوت دی جائے. قریب آ گیا سرکار، قریب آ گیا. ایسا کریے آپ پیچھے کی طرف دیکھیے، تو بھی ادھر، میں بھی ادھر، مولوی صاحب بھی ادھر. جانور کا کوئی بھروسہ نہیں کہاں سے آ جائے. آپ ادھر دیکھیے نا. آپ شروع رہیے مولوی صاحب. جلال تو قدرت کمال تو آئے بلا کو ڈال تو جلد جلال تو قدرت کمال تو شیر کو ادھر سے نکال تو. جلال تو قدرت کمال تو شیر کو ادھر سے نکال تو. علی قلی کون ہے؟ وہ رہا. علی قلی، ہم جب بھی اپنی تاریخ لکھیں گے اس میں تمہاری شجاعت کا ذکر ضرور کریں گے. ہم بے حد خوش ہیں اور تمہیں اس بہادری کے سلے میں شرف گن کا خطاب دیتے ہیں. صاحب عالم کی ذرہ نوازی. گجرات کے پٹھانوں کی بغاوت خطرناک ہوتی جا رہی ہے، اس لیے ضروری ہو گیا ہے کہ شاہی لشکر کو فوراً دشمن کی سرکوبی کے لیے روانہ کر دیا جائے. شیخ جی، ہم آپ کو شاہی لشکر کے سپہ سالار مقرر کر کے باغیوں کو کچھ ذمہ داری سونپتے ہیں. راجہ مان سنگھ آپ کے دست راست اور مشیر خاص مقرر کیے جاتے ہیں. لشکر آج شام کو روانہ ہو جائے. جو مالکہ اب نہیں جائے، ہرگز نہیں جائے. یہ خان اعظم اور ان کے ساتھیوں کا جھوٹا حملہ ہے. ہم گجرات نہیں جائیں. صاحب عالم، دور اندیشی اور تدبیر سے کام لیں. اگر آپ نے ذل الہی کی نافرمانی کی تو دشمنوں کو انہیں بہکانے کا موقع مل جائے. دشمن موقع کی تلاش میں کہ باپ اور بیٹے میں ولی عہد سلطنت اور بادشاہ میں ٹھن جائے.
ہم ایک شرط پر جائیں گے. روکن صاحب. صاحب اعظم، تم ہمارے دودھ شریک بھائی ہو اور ہمیں سب سے زیادہ عزیز ہو. ہم تمہیں اس دودھ کا واسطہ دیتے ہیں جو ہم نے ایک ساتھ پیا ہے. وعدہ کرو کہ مہر النساء کو ڈھونڈ کر اس کی حفاظت اور نگرانی کرو گے. اس کے حالات کی ہمیں اطلاع دیتے رہو گے. صاحب اعظم، اس خدمت کے لیے جو آپ نے میرے سپرد کی، اگر میری جان بھی چلی جائے تو اسے میں اپنی خوش نصیبی سمجھوں گا. آپ بے فکر ہو کر جائیے، آپ کو پل پل کی خبریں ملتی رہیں. تیاری مکمل. سارے میرے شمشیر کیوں جی؟ تم میدان جنگ میں لڑنے جا رہے ہو یا ہتھیاروں کی دکان لگانے؟ بھلا اتنی تلواریں کیا کرو؟ ہر تلوار میں نیا کمال ہے. یہ ہے گردن کاٹو، یہ خون چاٹو، یہ ہڈی توڑ، باقی سب ماتا پھوڑ. سے خوش ہو کر جو تم نے گجرات میں سر انجام دی ہیں، ہم تمہیں کابل و قندھار کا صوبیدار مقرر کرتے ہیں. جلد سے جلد روانہ ہو جاؤ. اور دیکھو، شیخ جی سے کسی قسم کی خط و کتابت یا نامہ و پیام نہ ہو. یہ ہمارا حکم ہے. شاہی فوجوں نے قلعے کا محاصرہ کر لیا ہے. دشمن بھاگ رہے ہیں. انشاءاللہ فتح ہماری ہوگی، یہ ہم جانتے ہیں. آگے سے کوئی خبر آئی نہیں صاحب؟ تو کل کاشت بھی ہمیں بیگ سن رہے ہو؟ یہ کرج ہماری توپیں کرج رہی ہیں صاحب عالم. نہیں صاحب عالم، جو معلوم ہوتا ہے جیسے بادل گرج رہے ہیں. ابھی میں برسے گا. نشاد باغ میں ساون منایا جائے گا. سہیلیوں کی جھرمٹ میں آنکھوں پہ پٹی باندھے مہرو بھی آئے گی اور پھول میں ہم سے لپٹ جائے گی. بیٹی مہرو نساء مسمی علی خودی خان شیر افغن کو بالعوض 2 لاکھ روپیہ سکہ شہید مہر موجل شوہر قبول کرتی ہو؟
मुर्शिद आ गया है। आ गया कहां से? आदाब बरकरार। बताओ क्या खबर लाए? साहिब आलम, हुजूर के रवाना होते ही कुतुबुद्दीन कोकलताज को कंधार का सूबेदार बनाकर भेज दिया गया और जिले सुबहानी के हुक्म से मिर्जा गयास की बेटी महनिया की शादी शेर अफगन से कर दी गई और उन्हें बंगाल की सूबेदारी अदा करके बर्दवान भेज दिया गया। मेहरनिसा की शादी कर दी शेर अफगन से। जल्लाद, जल्लादों ने ये क्या किया? जल्लादों ने ये क्या किया? जब सलीम गुमराही के अंधेरे में बेधड़क जवानी के घोड़े दौड़ाता रहा तो किसी ने कुछ न कहा, सब उठा के सोते रहे। वही सलीम जब जिंदगी के पुरनूर सीधे रास्ते पर 4 कदम चला, रास्ते की शमा बुझा, हमें बेबस करके सब खून मारा, हमारे अरमानों और हमारे नेक इरादों की धज्जियां उड़ा दी। साहिब आलम मुबारक हो, मुगलिया फौजों की फतेह हुई। वो देखिए दुश्मन के किले पर शहजादा सलीम का झंडा लहरा रहा है। दुश्मन के किले पर सलीम का झंडा सबने देखा, मगर वो झंडा जो जलालुद्दीन अकबर और उनके गुर्गों ने सलीम के सीने में गाड़ दिया है, वो किसी ने नहीं देखा। अरे हमसे हमारी शहजादी, हमारी जागीरें, मनसब सब छीन लेते, इतना गहरा घाव न लगाते। गयूर बेग, फौजों को खेमों में पलट आने का हुक्म दिया जाए। तमाम सरदारों और सालारों को हिदायत कर दी जाए कि हमारे हुक्म का इंतजार करें। मान सिंह जी वापस जाइए, शहंशाह आलम से कह दीजिए सलीम बागी हो गया। सलीम ने उनके शाही निजाम और उनकी बेदर खुदाई के खिलाफ बगावत कर दी। खाने आजम और उनके गुर्गों से कह दीजिए कि जख्मी सलीम को पंजा उनकी शहरगों में गाड़ के रहे। आइए बेगम, ये वो महल है जहां बंगाल का जागीरदार शेर शाह सूरी रहा करता था, जो बाद में सारे हिंदुस्तान का बादशाह बन गया। बादशाहों की बात और है, लेकिन हमें इतने बड़े महल की क्या जरूरत है? बेगम आप नहीं जानते, अल्लाह ने मुझे जन्नत की हूर अता की, तो घर भी जन्नत का नमूना होना चाहिए। बेगम साहिबा, जन्नत का नमूना अंदर भी है, आइए। अब बताइए बेगम, है ना महल शाही ठाट का? है तो सही, मगर यहाँ रहकर खर्च भी तो शहाना होंगे। जरूर होंगे बेगम, मैं आपके लिए क्या क्या कर गुजरूंगा आप नहीं जानते। आपको मेरी चाहत का अंदाजा नहीं, बस ये समझ लीजिए मेरी मोहब्बत एक मौजे मारता हुआ दरिया है। दरिया फागुन में सूख जाए। बेगम। हुजूर, मैं कुछ अर्ज कर सकता हूँ हुजूर? हाँ हाँ कहो, क्या बात है? हुजूर, खुदा ने आपका घर बसाया है, इज्जत और दौलत से नवाजा है, अगर इजाजत हो तो मैं भी शादी कर लूं। जरूर। दुल्हन पसंद कर ली? जी हुजूर। कैसी है? चौधरी का चांद है बेगम साहिबा, अगर हुक्म हो तो खिदमत में पेश करूं। सलाम करने के लिए यहीं खड़ी है, जरा कम उम्र है इसलिए आप लोगों से शर्माती है। हाँ हाँ बुला। दुल्हन आजा, हुजूर दीदार के लिए तरस रहे, जल्दी आजा, आजा आजा। शर्मा मत, आजा, हुजूर अपने ही है, आजा। अरे इधर सलाम कर, सलाम कर। अल्लाह। हुजूर, इनका नाम तमन्ना है। ला हौला वला कुव्वत। शुक्रिया। मान सिंह जी,
آپ کی حالت دیکھ کر کیا ہم یہ سمجھیں کہ گجرات کے پٹھانوں نے مغلوں اور راجپوتوں کو شکست دی؟ مہابلی کا ایک بار بلند، شکست پٹھانوں کو ہوئی، ایسی شکست کہ ان کی 100 پشتوں میں سر اٹھانے کی ہمت نہ اٹھی، لیکن جہاں بنا ایک سر ایسا اٹھا ہے جسے جھکانا آسان نہ ہو۔ بتاؤ مانسی، وہ کس کا سر ہے جو اکبر کی فولادی دیوار سے ٹکرانے کی طاقت رکھتا ہے؟ مہابلی صاحب عالم شہزادہ سلیم نے بغاوت کر دی۔ شیخو، اور بغاوت؟ صاحب عالم فاتح فوجوں کو ساتھ لے کر الہ آباد روانہ ہو، الہ آباد سے چڑھائی ہوگی۔ ان کا دعویٰ ہے کہ وہ آگرے کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ شیخو، یہ تم نے کیا کیا؟ ذل سبحانی وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ برا، لیکن جو ہوا اس کے لیے ہم کسی اور کو قصوروار نہیں ٹھہراتے۔ قصور اس بے پناہ محبت کرنے والے باپ کا ہے جس نے دہکتے ہوئے انگارے کو لال شب چراغ سمجھا۔ قصور اس گمراہ آدمی کا ہے جو اس عظیم سلطنت کا بادشاہ ہوتے ہوئے جذبات کی راہ میں بہہ گیا۔ باپ کو سزا ملے گی۔ یہ گمراہ آدمی اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کرے گا۔ مان سنگھ جی، خان اعظم، پنجاب سے فوجوں کو واپس بلا لیا جائے۔ بنگال اور بہار کے صوبے داروں کا احکام جاری کیا جائے کہ فوجوں کو تیار رکھیں۔ ہمیں اپنی عظمت کی قسم، اس تخت و تاج کی قسم، شیخو کا انجام وہی ہوگا جو ایک بدبخت باغی کا ہوتا ہے۔ بیگم، بیگم، کیا ہوا؟ غضب ہو گیا بیگم، غضب ہو گیا۔ شہزادہ سلیم نے شہنشاہ اکبر کے خلاف بغاوت کر دی۔ یا اللہ خیر۔ ذل الہی کا فرمان آیا ہے کہ میں بنگال سے اپنی فوجوں کو لے کر الہ آباد کی طرف روانہ ہو جاؤں۔ وہ آگرے سے شاہی لشکر کے ساتھ پہنچ رہے ہیں۔ ارادہ یہ ہے کہ شہزادہ سلیم کو بیچ میں لے کر اس طرح پیس دیا جائے جس طرح چکی کے 2 پارٹوں میں گیہوں پیس جاتا ہے۔ مگر کس لیے کی ہے یہ بغاوت صاحب عالم نے؟ سنا ہے کسی لڑکی کے عشق میں مبتلا ہو گئے تھے۔ ذل الہی کو یہ بات ناگوار گزری، لڑکی کو راستے سے ہٹا دیا۔ نامراد شہزادہ عشق کے میدان میں شکست کھا کر مہابلی اکبر سے جنگ کرنے نکلا ہے۔ خدا کرے باپ بیٹے میں جنگ نہ ہو، ورنہ مغلیہ شان و شوکت خاک میں مل جائے گی۔ سلیم ایک طوفان ہے، ایک زلزلہ ہے، کوئی اونچی دیوار، کوئی بند دروازہ سلیم اور سلیم کے طوفانی جذبات کو نہیں روک سکتا۔ دیواریں ڈھا دی جائیں گی، دروازوں کے پردے اٹھ جائیں گے۔ ہم تمام افسران فوج کو خوشخبری سناتے ہیں کہ اس عبرتناک جنگ میں فوجوں کی باغ ڈور ذل سبحانی کے مبارک ہاتھوں میں ہوگی۔ شاہی لشکر کے سالار اعظم خود اعلیٰ حضرت شہنشاہ جلال الدین محمد اکبر ہوں گے۔ شہنشاہ معظم کے تشریف لاتے ہی فوج کوچ کرے گی۔ امی حضور، فوجیں کوچ کے لیے تیار کھڑی ہیں، ہمیں اجازت دیجیے۔ خدا سفر مبارک کرے۔ ہمیں یہ تو بتا، کیا دشمن اتنا طاقتور ہے کہ بادشاہ تخت شاہی چھوڑ کر خود سے پہ سالاری کرے؟ ہم دشمن کی طاقت سے نہیں ڈرتے۔ ہم نے اپنے محل میں ایک چراغ جلایا تھا، اسی چراغ نے محل میں آگ لگائی۔ اس آگ کو ہم ہی بجھائیں گے، صرف ہم۔ آگ بجھانے میں مغلیہ تاریخ کا چہرہ سلجھ جائے گا، یہ نہیں سوچا؟ امی حضور، ہم نے اپنے بیٹے سے محبت کی اور مات کھائی۔ باپ نے غلطی کی، بادشاہ خمیازہ بھگتے گا۔ شیخو نے ہماری شفقت کے سامنے جلال اکبری کو ارزاؤں کم حقیقت سمجھا، وہ حکومت اور شہنشاہی کے اصولوں سے ٹکرایا۔ یہ جنگ ہوگی تاکہ آنے والی نسلوں کو عبرت ہو۔ روانگی کا وقت نکلا جا رہا ہے امی، ہماری کامیابی کے لیے دعا کیجیے۔ بیٹے،
ہم نے ہر جنگ میں تمہارے لیے دعا کی، خدا نے تمہیں کامیابی بخشی۔ امی ہماری آنکھوں کے نور، تم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ جنگ ہوگی تو ضرور ہوگی۔ باپ بیٹے کے مقابلے میں اترے گا، ایک کی فتح ہوگی دوسرے کی شکست، ایک مارا جائے گا ایک زندہ بچے گا۔ بیٹے ہمیں بتاؤ، ہم کس جگرے سے ایک کو شہید اور دوسرے کو غازی کہیں گے؟ جاؤ جنگ کرو، پر یہ سنتے جاؤ ہمیں اس بوڑھے دل کے 2 ٹکڑے کرنے پڑے، ایک ٹکڑا صاحب عالم، ابھی ابھی خبر آئی ہے کہ شاہی لشکر آگرہ سے روانہ ہو گیا، فوجوں کے سپہ سالار مہابلی خود ہیں۔ لشکر کو فوج کا حکم دیا جائے، ہم شاہی فوجوں کا مقابلہ گنگا کے اس پار کریں گے۔ صاحب عالم، کیا خبر لائے؟ شاہی فوجیں بالکل قریب آ چکی۔ اس سے پہلے کہ شاہی فوجیں ہم پر حملہ کریں، ہم شاہی فوجوں پر حملہ کر دیں گے۔ خیریت صاحب عالم، ہمارے قاصدوں نے غلط خبر دی تھی، شاہی لشکر نہیں گنتی کے سواروں کے ساتھ ملکہ عالم حضرت مریم مکانی تشریف لا رہی ہیں۔ کیا کہا؟ حضرت مریم مکانی دادی اماں تشریف لا رہی ہیں؟ ملکہ عالم فوج آ رہی ہے، آنے دو۔ دادی اماں اپنے اتنے کٹھن سفر کی مصیبتیں کیوں اٹھائی؟ بڑھاپے میں یہ تو کیوں جھیلے؟ یہ تو دنیا کا دستور ہے، اولاد دکھ دیتی رہے ماں سہتی رہے۔ دادی اماں سلیم، اگر خدا نے اولاد کے دکھ میں میٹھی کسک نہ رکھی ہوتی، اگر اس زہر میں امرت کا مزہ نہ ہوتا تو ماں نہ ہوتی، پتھر ہوتی۔ ہم آئے ہیں تم پر احسان نہیں، تم دکھ پر دکھ دیتے چلے جاؤ، دیکھیں کون تھکتا ہے۔ دادی اماں مجھے معاف کر دیجیے۔ تو جنگ کرنے نکلا تھا، نکال اپنی تلوار، کہاں ہے تیری فوجیں؟ دادی اماں، میں جنگ کرنے نکلا تھا ایک آدمی سے، مگر بابر کی بہو، ہمایوں کے گھر کی لاج، اکبر کی جنت اور سلیم کے ابر رحمت، ان سب سے میں کیسے لڑوں؟ جیتے رہو میرے بچے۔ سلیم، تو باپ کو کیوں ستاتا ہے؟ ارے اس نے تجھے حاصل کرنے کے لیے کیا کیا نہیں، آگرہ سے اجمیر تک ننگے پاؤں چل کر خواجہ غریب نواز کی درگاہ میں حاضری، شیخ سلیم چشتی کے آستانے پر سجدے، پالا پوسا جوان کیا اس دن کے لیے۔ سلیم بیٹے، تو مجھے اس کا قصور بتا دے۔ دادی حضور، میں شرمسار ہوں، کیا شاہ بابا مجھے معاف کر دیں گے؟ سلیم، جب تک ہم زندہ ہیں، جب تک تصویر کی ڈوری مضبوط ہے، دانے بکھرنے نہیں دیں گے۔ اٹھ، چل ہمارے ساتھ۔ جائے گا، آ ہمارے پاس بیٹھ۔ نہیں دادی اماں، پیدل ہی چلوں گا، ننگے پاؤں، یہاں سے آگرہ تک۔
بھائی رک جا، پیدل جائیں گے آگرے تک، سنا سندھ باد؟ ابے ان کے ابا شہنشاہ اکبر آگرے سے اجمیر تک پیدل چلے گئے، ان کے دادا ہمایوں ہندوستان سے افغانستان تک پیدل بھاگے، ان کے پردادا شہنشاہ بابر ازبیکستان سے ہندوستان پیدل آ گئے۔ ابے یہ تو خاندانی پیدل چلنے والوں میں سے ہیں پیارے۔ عبادت ہے، محبت خدا ہے۔ پھر ہم پوچھتے ہیں محبت کرنا گناہ کیوں ہے؟ محبت کرنے والوں کو سزائیں کیوں ملتی ہیں؟ یہ تڑپنا، چلنا، سسکنا کیوں ہے؟ کیوں؟ مہرو تمہارے بغیر جینا ایک مسلسل عذاب ہوگا۔ اب ہم نہ جینے کے قابل رہ گئے ہیں نہ مرنے کے قابل۔ صاحب عالم، مہرونی سب پرائے ہو چکی ہیں، ہو سکے تو انہیں بھول جائیے۔ بھول جائیں؟ کیسے بھول جائیں؟ وہ دیکھو دلربا، وہ دیکھو مہرو ہمارے پہلو میں بیٹھی ہے اور تمہارا نغمہ فضا میں گونج رہا ہے۔ سے زیادہ خوبصورت تحفے کا انتخاب نہیں کر سکتے، سوداگروں کو منہ مانگے دام دیے جائیں۔ جو حکم حضور۔ مبارک ہو مبارک ہو۔ کس بات کی مبارکباد دے رہی ہو؟ آج ہماری شادی کی پہلی سالگرہ ہے بیگم، سالگرہ مبارک۔ آپ کو بھی مبارک۔ حضور ہماری طرف سے بھی مبارک ہو۔ ارسلان، آج ہم بے حد خوش ہیں۔ جاؤ مرزا جعفر سے کہو کہ ایک شاندار جشن کا انتظام کیا جائے۔ حضور اگر اجازت ہو تو بلک بخارا سے آئی ہوئی ایک رقاصہ کروں جو ناچنے گانے میں اپنا جواب نہیں رکھتی۔ اور حضور عشق و محبت کے 10 بڑے نغمے تو یوں جھوم جھوم کے گاتی ہے کہ کلیجہ ہل جاتا ہے۔ آج کے جشن شادمانی کا آغاز اسی رقاصہ سے ہوگا۔ جن کا پیغام لے کر آئی ہو ان سے جا کر کہہ دو کہ نامہ پیام کا یہ سلسلہ اگر بند نہ ہوا تو میں سمجھوں گی کہ مغل شہزادے دولت اور اقبال کے خداوند سے ہی لیکن اخلاق اور کردار میں بھکاریوں سے بھی بدتر ہے۔
और उनसे ये भी कह दो कि मेहरुन्निसा अब शेर अफगन की बीवी है, उसका घर उसकी जन्नत है, उसकी इस जन्नत को दोज़ख न बनाए। खुदा की कसम, हम पाक दामन मेहरुन्निसा की जन्नत को दोज़ख नहीं बनाएंगे। गौर से सुनो दिलरुबा और यकीन मानो कि आज इस घर सलीम ने अल्लाह को गवाह बनाकर अपने अरमानों और हवस को मार डाला, उन्हें अपने सीने की गहराई में दफन कर दिया। मगर मेहरू की मोहब्बत हमेशा जिंदा रहेगी, हमारे आखिरी सांस तक हमारे साथ जिएगी, चाहे सिसकती रहे, दम घुटता रहे। तस्लीमात महाराज। बंदगी मिर्जा साहब। तशरीफ रखिए, फरमाइए, खैरियत तो है? जहां बना भगवान की दया है, महाबली की हालत पहले से बेहतर है, वरना उन्हें छोड़कर यहां हाजिर होने की हिम्मत न होती। मिर्जा साहब, दोस्ती के नाते आपके घराने की इज्जत को मैं अपनी इज्जत समझता हूँ, इसीलिए मैं धड़क चढ़ाया ताकि बात बढ़ने से रोक दी जाए। कौन सी बात? क्या हुआ महाराज? शेर अफगन के तौर तरीके कुछ बदले हुए नजर आते हैं। 2 साल तक लगान और मालगुजारी बाकायदा खजाना शाही में भेजते रहे, लेकिन जांच पड़ताल से पता चला है कि इस 30 साल में लाखों का हेर फेर। शेर अफगन और शाही खजाने में हेर फेर? अल्लाह जानता है, मैंने मालगुजारी और शाही खजाने में खयानत नहीं की। मेरे इरादों में चोरी या बददियानती कभी शामिल नहीं हुई। हाँ, आपकी मोहब्बत के जोश में मैं कुछ रकमें ऐसी खर्च कर बैठा हूँ जो मेरी आमदनी और हैसियत से। मसलन आपने मुझे खुश करने के लिए ये महल खरीद लिया, हालांकि आप जानते थे कि मैं आपके साथ झोपड़े में भी खुश रह सकती हूँ। आपने मेरे लाखों रुपए के जेवर खरीदे, मगर ये भूल गए कि मेरा जेवर आप हैं। लिल्ला ये सब चीजें बेच डाली ताकि मालगुजारी की रकम पूरी हो जाए। बेचने का नाम न लीजिए, ये मेरी मोहब्बत और मेरी गैरत की तौहीन होगी। बेगम, आपको मेरी चाहत का अंदाजा नहीं। ये जेवरात, ये लौंडियां, ये महल तो क्या चीज है। खुदा की कसम, अगर मेरे इख्तियार में तो आपको हिंदुस्तान की मलिका बनाकर अपना ताजो तख्त आपके कदमों में डाल दूं। मुझे तख्त ताज नहीं, आपकी खुशी और सलामती चाहिए। आप इत्मीनान रखें बेगम, मालगुजारी का रुपया पूरा कर दिया जाए। कैसे हो जाएगा? हुजूर, शहर में एक नहीं 20 यो साहूकार है। इतनी बड़ी रकम देने के लिए तैयार हो जाएंगे? कोशिश करूंगा। इस वक्त बर्दवान में फौज कितनी है? 5000 पैदल, 4000 सवार। फौज कम कर दी जाए, इखराजात में बचत होगी। मेरे ख्याल में ये वक्त फौज कम करने का नहीं, बढ़ाने का है। किस लिए? आगरा से जो लोग मालगुजारी वसूल करने आए हैं, कहते हैं जहां बना शहंशाह अकबर बीमार है, बचने की उम्मीद कम है। जिस महल में आप रहते हैं, एक मामूली सिपाही का बनाया हुआ है, जिसका नाम शेर खां था, जो बाद में शेरशाह सूरी के नाम से मशहूर हुआ और बंगाल से कर्नाटक का शहंशाह कहलाया। अगर आप भी हिम्मत से काम लें। खामोश! बेगम, आपको मेरी चाहत का अंदाजा नहीं। ये जेवरात, ये लौंडियां, ये महल तो क्या चीज है। खुदा की कसम, अगर मेरे इख्तियार में तो आपको हिंदुस्तान की मलिका बनाकर अपना ताजो तख्त आपके कदमों में डाल दूं। हमारे बात आप हिंदुस्तान के बादशाह, सब लोग शेखू जी के हाथ पर बैत करें। इन्हें अपना बादशाह दिल्ले इलाही
तस्लीम करें। खान आजम जिल्ले इलाही का हुक्म सर आंखों पर। ला इलाहा इल्लल्लाह। होशियार जिल्ले इलाही फखरे सलाती अबुल मुजफ्फर शहंशाह नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर तख्त सल्तनत दौलत का गौरव होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। हम सर झुकाते हैं परवरदिगार आलम के हुजूर में, जिसने हमें दुश्मनों पर फतेह बख्शी और इस अजीम मुल्क की बादशाहत अता फरमाई। माँ बदौलत उन तमाम ओहदेदारों को माफ फरमाते हैं जिन्होंने हमें तख्त और ताज से महरूम रखने की कोशिश की। ये जन्नत मकान अकबर आजम की आखिरी वसीयत है, हमारी रहम दिली न समझा जाए। माँ बदौलत चंद हुक्म सादिर फरमाते हैं जिन पर कानून की शक्ल में अमल किया जाए। पहला हुक्म, कोई जागीरदार किसानों की जमीन न छीने। जमीन उसकी है जो काश्त करता है। दूसरा हुक्म, हफ्ते में 2 दिन मुल्क में कोई जानवर दबा न किया जाए। तीसरा हुक्म, मुल्क के हर बड़े शहर में सरकारी शिफाखाने खोले जाएं जहां गरीबों का इलाज मुफ्त हो। चौथा हुक्म, माँ बदौलत के खास महल के बाहर एक जंजीर नस्ब की जाए जिसका नाम जंजीर अदल होगा। उस हालत में कि अदालत और काजी फरियाद न सुने या इंसाफ न करे, हर फरियादी पे इख्तियार होगा कि जंजीर खींचे। हम उसके फरियाद सुनेंगे और इंसाफ करेंगे। हमारा हुक्म है कि जंजीर ऐसी जगह नस्ब की जाए इतनी आसानी से पहुंच जाए जितनी आसानी से बेगुनाहों का हाथ क़यामत के दिन हमारे गरीबान तक पहुंचे। लाइए मेरे कबूतर। लीजिए। ये तो 2 थे। अब तो एक है। दूसरा कहाँ गया? वो तो उड़ गया। कैसे? ऐसे। बड़ी खूबसूरत जोड़ी थी। बेजा मुदाखलत के लिए बंदा शर्मसार है जहां पर। क्या बात है? आज शाही मजलिस में एक ऐसे आदमी के मामले पर गौर किया गया जिसकी कानून शिकनी हद से बढ़ गई। कौन है ये आदमी? बंगाल का सूबेदार शेर अफगन। क्या किया है शेर अफगन ने? आलम पनाह की तख्त नशीनी से अब तक 2 साल की मालगुजारी और लगान का रुपया शाही खजाने में नहीं भेजा। हम शेर अफगन को 2 साल की मालगुजारी और लगान माफ करते हैं, मगर आलम पनाह उसके इरादे नहायत खतरनाक है। वो इस फिक्र में है कि शेर शाह सूरी की तरह हिंदुस्तान का बादशाह बन जाए। ये उसने सोचा है, किया नहीं। अगर रोकथाम न की गई तो कर गुजरेगा। सांप का सर कुचलने में देर न कीजिए अलीजा। रयूल बेग, हम एक ऐसे आदमी को जानते हैं जिसका नाम सलीम था। सलीम ने रकाबत के जोश में शेर अफगन को कत्ल करने का इरादा किया। जिस घड़ी इरादा किया उस घड़ी सलीम इंसानियत से गिर गया। आज सलीम नूरुद्दीन जहांगीर की शक्ल में हिंदुस्तान का शहंशाह है, जमीन पर खुदा का नायब है। कोई गलत कदम उठाया, सलीम पर नहीं, जहांगीर पर नहीं, खुदा के खुदाई पर हर्फ आएगा। जिल्ले इलाही के जज्बात पर गुलाम की जान कुर्बान। मगर आलीजा, कहने की जुर्रत करता हूँ कि जज्बात ने जब भी सल्तनत के कारोबार पर गलबा पाया है, सल्तनत की बुनियादें हिल गई हैं। हिल जाने दो सल्तनत की बुनियादें। जंजीर अदल किसने खींची?
کیا حاصل کیا جائے؟ مہابلی ہم لٹ گئے. کون ہو تم لوگ؟ کس نے لوٹا ہے تمہیں؟ مہابلی ہم لوگ بغوان کے سہوکار ہیں. صوبے دار افغان اور ان کے دیوان جعفر بیگ نے ہماری دولت چھین لی ہے, ہمیں کنگال کر دیا ہے مہابلی. کیا یہ سچ ہے کہ شیر افغان نے تمہاری دولت سے سامان جنگ خریدا ہے اور فوجیں بڑھا لی ہے؟ ہاں یہ سچ ہے مہابلی. کیا یہ سچ ہے کہ شیر افغان آگرے پر چڑھائی کرنا چاہتا ہے؟ یہ بھی سچ ہے مہابلی. خان اعظم ساہوکاروں کا روپیہ اسی وقت ادا کیا جائے. غیور بیگ, قطب الدین مناسب فوج کے ساتھ فوراً بردمان کی طرف روانہ ہو جاؤ. وہاں پہنچتے ہیں ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ شیر افغان پر لگائے ہوئے الزامات کی تحقیقات کرو. اگر وہ بے قصور ثابت ہو تو ان کی جاگیر بڑھا کر انعام و اکرام سے نوازو. اگر قصوروار ٹھہرے تو عزت اور احترام کے ساتھ یہاں کا فیصلہ ہم کریں. قطب الدین شاہی فوجوں کے ساتھ شہر کے قریب پہنچ چکا ہے. مرزا جعفر بیگ, تم نے ہمارے دماغ میں بغاوت کے بیج بوئے, تم نے ہمیں غداری کا سبق سکھایا. اب بتاؤ مرزا, کیا ہماری فوجیں اتنی طاقتور ہیں کہ مقابلہ کیا جائے؟ مقابلے کے لیے حضور تدبیر کافی ہے, طاقت کی کیا ضرورت ہے؟ تمہاری تدبیریں مرزا مجھے ڈبو دیں گی. اعلان کرا دو قطب الدین کا شاہانہ استقبال کیا جائے. میں خود جاؤں گا. ہاں آپ نہ جائیے حضور, واپسی نہیں ہوگی. کیا مطلب؟ قطب الدین کا اتنی بڑی فوج لے کر آنا بہانہ ہے. مالگزاری کی وصولی, بغاوت کی تحقیقات ڈھونگ ہے. اصل مقصد ہے آپ کا قتل. قطب الدین روپیہ نہیں, عہد وفاداری نہیں, آپ کا خون لینے آیا ہے. میرے قتل سے اس کا کیا بھلا ہو؟ سلطنت کو کیا فائدہ پہنچے گا؟ شہنشاہ نور الدین جہانگیر کا بھلا ہوگا. سلیم کا پٹا ہوا عشق کامیاب ہوگا. صاف صاف کہو مرزا, مجھے شک میں نہ ڈالو. کہہ تو دوں حضور, بیگم صاحبہ کی ناراضگی کا ڈر ہے. مرزا اندر جا کر بیگم صاحبہ سے شہزادہ سلیم اور مہر النساء کی محبت کے افسانے سن لیجئے. غضب ہو گیا بیگم, غضب ہو گیا. شہزادہ سلیم نے شہنشاہ اکبر کے خلاف بغاوت کر دی. یا اللہ خیر, مگر کس لیے کی ہے یہ بغاوت صاحب عالم نے؟ سنا ہے کسی لڑکی کے عشق میں مبتلا ہو گئے تھے. دل الہی کو یہ بات ناگوار گزری, انہوں نے لڑکی کو راستے سے ہٹا دیا. جو سنا تھا اس کی تصدیق ہوتی جا رہی ہے. شیر افغان نے ہمارا استقبال نہیں کیا, ہم سے ملنے تک نہیں آیا. جو خبریں اب تک ملی ہیں وہ سراسر اس کے خلاف ہے. کیا ہوا سرکار؟ کیا کہتا ہے قطب الدین؟ کیا کرنے آیا ہے وہ یہاں؟ میں آپ سے مشورہ کرنے آیا ہوں بیگم. کیا میں قطب الدین کے پاس جاؤں, اس سے پوچھوں وہ کیا کرنے آیا ہے؟ آپ اب تک گئے کیوں نہیں؟ آپ نے کیا ظلم کیا؟ قطب الدین کے دل میں طرح طرح کے شک پیدا ہو جائیں گے. شک تو بیگم میرے دل میں بھی پیدا ہو گیا ہے. جی جاتا ہوں قطب الدین کے پاس, مگر بیگم جانے کے بعد شاید واپس نہ آ سکے. خدا کے لیے ایسا نہ کریے, یہ آپ نے بالکل غلط سوچا ہے. خدا کرے میں نے غلط سوچا. خدا حافظ. خدا حافظ. حضور کے مبارک قدموں کی قسم, پیدا کرنے والے کی قسم, وہ تو میں نے اپنی ترکیبوں سے شیر افغان کو روک رکھا تھا, ورنہ وہ تو ایسا سرفرا آدمی ہے کہ آج سے 6 ماہ پہلے ہی آگرے پہ حملہ کر چکا ہوتا. غلام نے سرکار عالی کو سب کچھ بتا دیا. اب میری خدمات کا صلہ ضرور ملے گا. مرزا جعفر, تم جیسے وفادار آدمی دنیا میں بہت کم پیدا ہوتے ہیں.
علی جا सूबेदार शेर अफगन तशरीफ ला रहे हैं। आ गए। खान, इस आदमी को गिरफ्तार कर लो। हमारे सिवा कोई दूसरा हो ही नहीं सकता। अगर हुआ तो वो बहुत ही बदनसीब आदमी होगा, उसकी उम्र लंबी ना होगी। दीवाना से दिल बादशाह। शक तो बेगम मेरे दिल में भी पैदा हो गया है। जी? जाता हूं कुतुबुद्दीन के पास, मगर बेगम जाने के बाद शायद वापस ना आ सकूं। शेर अफगन की मौत के बाद शहंशाह आलम ने सल्तनत के कारोबार में दिलचस्पी लेना तक कर दिया। हमें उनका जी नहीं लगता। खान गयूर बेग, आपको तो जिले इलाही की कुर्बत हासिल है। आप ही बताइए कि उस कश्ती को किनारे पर वापस कैसे लाया जाए जो भंवर के पास पहुंच चुकी हो। फरियादी इस वक्त? कौन हो खातून? क्या दुख है तुम्हें? कुछ दिन पहले मैं खुशहाल और खुशनसीब सुहागन थी और आज नागहानी मौत की रुलाई हुई बेहाल बदनसीब बेवा। मौत बढ़त है, मुझे मौत से कोई शिकायत नहीं। दुखिए, बहुत बड़ी हस्ती ने मेरे नसीबों को धोखा दिया। सियासत का सहारा लेकर मेरे बेगुनाह पावन बोलो, हमें अपने आप को इंसाफ मतलब हम बड़ी हरकत की परवाह नहीं करते। कौन का बता हो? बताओ, तुम्हारा खामिद कौन हो? तुम कौन? कातिल कौन? मेरा खाविन शेर अफगन था। मेरा नाम मेहरुन्निसा है। मेहरुन्निसा? और कातिल वक्त और जमाने का सबसे बड़ा बादशाह जिल्ले इलाही शहंशाह आलम नूरुद्दीन जहांगीर खुद हैं। हम शेर अफगन के कातिल? हम? मेहरुन्निसा, खुदा के लिए हम पर इतना संगीन इल्जाम न लगाइए। हमने कभी शेर अफगन के कत्ल का इरादा नहीं किया। हमने कभी ये नहीं सोचा कि आपके सुहाग पर कोई आ जाए। हमने शेर अफगन की बड़ी से बड़ी खताएं माफ की। हमने आपकी खुशहाली के लिए दुआएं मांगी। मान सही खाने आदम, बोलो, घरों पे गवाही दो कि हमने जो कुछ कहा वो सच है। ये क्या गवाही देंगे? ये लोग शहंशाह आलम के खिलाफ क्यों कर बोल सकते हैं? जिनकी गर्दनों पर आपकी तलवार, जिनकी जबानों पर आपका कलमा, जिनकी जेबों में आपकी दौलत। बेगम मेहरुन्निसा, हम तलवार की ताकत और हिंदुस्तान की सारी दौलत आपके हवाले करने को तैयार हैं। आप कत्ल का इल्जाम वापस ले लीजिए। खून का दाग हमारी पेशानी पर मत लगाइए। मैं अपने खाविन का लहू बेचने नहीं आई। औरत की खुदाई उसका शौहर है। बेवा की जिंदगी क्या है, बेवा की हैसियत क्या है? जैसे पत्ते की नोक पर उठा हुआ शबनम का एक कतरा, सूरज की पहली किरण जिसकी फना है, हवा का एक आवारा झोंका जिसकी मौत बन सकता है।
میری قدر کم حیثیت زندگی کو صرف ایک چیز کی تمنا ہے، شہنشاہ عالم مجھے اپنے شوہر کی تڑپتی ہوئی روح کے لیے قرار چاہیے، مجھے انصاف چاہیے جس میں تلوار کی دھمکی نہ ہو، دولت کا لالچ نہ ہو۔ تو ہمارا حکم ہے کہ ملک کے قانون کے مطابق ہم پر مقدمہ چلایا جائے، ہمیں بھی انصاف کی اسی ترازو میں تولا جائے جس میں رعایا کا حق حقیقی انسان تلتا ہے۔ بیگم مہر النساء، آپ کے لگائے ہوئے الزام کا فیصلہ ہری عدالت میں ہوگا۔ عدالت آپ کی، قانون آپ کا، آپ ہی مجرم، آپ ہی منصف، فیصلہ کون کرے گا، ترازو کس کے ہاتھ میں ہوگا؟ اطمینان رہے، عدالت اور قانون ہمارے نہیں ہے، فیصلہ قرآن اور شریعت کے احکام کے مطابق ہوگا، قانون اللہ اور اس کے مقدس رسول کے ہوں گے، اور انصاف کا ترازو اس آدمی کے ہاتھ میں ہوگا جو شریعت محمدی اور دین الہی کا امین ہے۔ غیور بھائی، جلد سے جلد مفتی اعظم کا اجلاس طلب کیا۔ داستانیں لکھنے والے آج کے واقعے کو بار بار لکھیں گے، کیونکہ آج شہنشاہ جہانگیر عادل ایک ملزم کی حیثیت سے اس عدالت میں سر جھکائے کھڑے ہیں۔ ہمیں اس دربار کی عظمت کی قسم، انصاف کا ترازو کسی طرف بھی نہیں جھکے گا، نہ شہنشاہی جاؤ جلال کی طرف، نہ اس بیوہ کے بہتے ہوئے آنسوؤں کی طرف۔ آسمان کی بلندیوں پر رہنے والے بادشاہ کو آج زمین پر اترنا پڑا، آج سچائی کا بول بالا ہوگا، شہنشاہ عالم انسانیت کے ترازو میں تولے جائیں گے۔ گستاخ لڑکی، زبان کو لگام دو ورنہ خدا کی قسم۔ اعظم، اپنے طیش اور غصے کو قابو میں رکھیے۔ اگر آپ نے ہمارے سامنے بیگم مہر النساء کو پھر دھمکایا تو ہم یہ سمجھیں گے کہ آپ کی نگاہ میں اس عدالت کی کوئی قدر و قیمت، کوئی وقت نہیں۔ یاد رکھیے، یہ دربار جہانگیری سے زیادہ مقدس اور قابل تعظیم ہے۔ مگر اعلیٰ حضرت، انصاف کی جس تلوار سے رعایا کے ایک ادنا فرد کی گردن کاٹی جائے، اسی تلوار سے شہنشاہ عالم پر وار کرنا جہاں بنا کے وقار اور ان کی شان کی توہین ہے۔ جس طرح آفتاب کی روشنی بادشاہ کے محل و غریب کی جھونپڑی میں کوئی فرق نہیں کرتی، اسی طرح کتاب الہی کا نور سب کے لیے یکساں ہے۔ قرآن پاک کے فیصلے اٹل اور پتھر کی لکیریں ہیں، ان لکیروں کو اپنی مرضی کے مطابق کوئی نہیں بدل سکتا۔ اعلیٰ حضرت، خدا آپ کو اور اس دربار کو سلامت رکھے جہاں انصاف مظلوموں کو بخشا جاتا ہے، تلوار والوں کے ہاتھ بیچا نہیں جاتا۔ آپ تلوار اور تلوار والوں کا خوف دل سے نکال دیجئے۔ ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ آپ پر کسی قسم کا ظلم یا جبر نہیں ہوگا، اور بادشاہ سلامت کے ساتھ کوئی رعایت نہیں ہوگی، یا بادشاہ اور فقیر میں کوئی فرق نہیں۔ بیگم مہر النساء، آپ نے الزام لگایا ہے کہ شہنشاہ عالم آپ کے شوہر کے قاتل ہیں۔ کیا آپ کا دعویٰ ہے کہ شہنشاہ عالم نے خود اپنے ہاتھوں سے خون کیا؟ تیر اکیلا کچھ نہیں کر سکتا جب تک کمان کھینچ کر چلانے والا کوئی نہ ہو۔ مجھے یقین ہے اعلیٰ حضرت کہ تیر آگرہ کے محلوں سے چلایا گیا اور کمان کھینچنے والے ہاتھ شہنشاہ عالم کے تھے۔ شہنشاہ عالم، بیگم مہر النساء کے الزام کا جواب دیجیے۔ بیگم مہر النساء نیک اور پاکیزہ خاتون، وہ ایک شوہر پرست بیوی کی حیثیت سے جو کر رہی ہیں وہ صحیح ہے، مگر یہ الزام غلط ہے۔ ہم شیر افغان کا خون نہیں کیا، ہم کسی طور سے ان کی موت کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ شیر افغان کی موت ایک افسوسناک حادثہ ہے جس کا ہمیں دلی رنج ہے۔ آپ کا رنج آپ کی ہمدردیاں صرف دکھا ہے۔ اعلیٰ حضرت، شہنشاہ عالم میرے شوہر کو اپنے خواب اور اس کی تعبیر کے درمیان ہمیشہ ایک دیوار سمجھتے رہے۔ جہاں بنا، کیا یہ غلط ہے؟ غلط ہے۔ شیر افغان ہماری بادشاہت کے ایک صوبیدار تھے، ہم نے ان کے بارے میں شکایات سنی، تفتیش کے لیے لوگوں کو بھیجنا ہمارا فرض تھا۔ اس کے بعد جو ہوا وہ ہمارے اختیار سے باہر تھا۔ لوگوں کو تفتیش کرنے کے لیے نہیں، دیوار گرانے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ یاد کیجیے عالم بنا، کیا کسی وقت شہزادہ سلیم نے یہ نہیں کہا تھا کہ سلیم ایک زلزلہ ہے، ایک طوفان ہے، کوئی اونچی دیوار، کوئی بند دروازہ سلیم اور سلیم کے طوفانی جذبات کو نہیں روک سکتا۔ دیواریں ڈھا دی جائیں گی،
दरवाजों के पुर्जे उड़ जाएंगे और दीवार ढा दी गई। क्या शहजादा सलीम ने ये नहीं कहा था कि बेशक हम हैं, तो सिवा दूसरा और कोई हो ही नहीं सकता। अगर हुआ तो वो बहुत बदनसीब आदमी होगा, उसकी उम्र लंबी ना होगी। शहंशाह आलम जवाब दीजिए। कहा था। और शेर को निहत्ते मारने वाले शेर अफगन की उम्र लंबी ना हुई। आला हजरत, जो काम शहजादा सलीम महाबली शहंशाह अकबर की जिंदगी में ना कर सके, वही काम इस अजीम सल्तनत का मालिक बनते ही शहंशाह नूरुद्दीन जहांगीर ने कर दिखाया। जहांपना जवाब दीजिए, आपकी खामोशी आपके लिए खतरनाक साबित होगी। हजरत, अगर बेगम मेहरुन्निसा कुछ पुरानी यादों का सहारा लेकर हमारी गर्दन में फांसी का फंदा देखना चाहती हैं, तो शौक पूरा कर लें। हम अपनी सफाई में कुछ न कहेंगे। शहंशाह आलम, जुर्म निहायत संगीन है। अगर आपने सफाई में कुछ न कहा तो हम समझेंगे कि आपने कत्ल के जुर्म का इकबाल कर लिया। आपका समझना बचाव। शहंशाह आलम, हम आपको एक मौका और देते हैं। अपने बचाव के लिए जो कहना हो कहिए, वरना जान लीजिए खून का बदला खून है। हमें मालूम है। हम आपके खिलाफ फतवा देने पर मजबूर हो जाएंगे। हम जानते हैं। तो फतवा सुनिए। शहंशाह आलम के इकबाल जुर्म और बेगम मेहरुन्निसा के इल्जामात की रोशनी में कुरान पाक का फैसला यह है कि शहंशाह आलम को शेर अफगन के कत्ल के जुर्म में सजाए आला हजरत, खान शेर अफगन की मौत के चश्मदीद गवाह हाजिर है, सैयद बादी बुखारी। आपने जो कुछ देखा बयान कीजिए। मैं अल्लाह को हाजिर और नाजिर जानकर गवाही देता हूँ कि दोनों कत्ल मेरी आंखों के सामने हुए। खान शेर अफगन ने बादशाह सलामत के खिलाफ जहर उगला। गौर से सुनिए और याद रखिए, अगर मैं अपने इरादों में कामयाब हो गया तो आपका खानदान सफाई हत्ती से मिट जाएगा। न हुआ तो मैं मिट जाऊंगा। एक बहादुर ने छाती ठोककर अपने जुर्म का इकबाल कर लिया। अगर आप बहादुर हैं तो इकबाल कीजिए कि आपकी नीयत में फर्क आ गया है। जहांगीर के इरादे नापाक। जबान संभालो शेर अफगन। कुतुबुद्दीन, अगर मर्द हो तो मानो कि मुझ पर गद्दारी का जुर्म साबित हो के न हो, तुम मुझे कत्ल करके दम लोगे। तुम मेरी जान लेने आए हो और जान लेकर जाओगे। ये है तुम्हारी नीयत, ये है जहांगीर के नापाक इरादे। जिल्ले इलाही, जहां पना शहंशाह आली मकाम का नाम इज्जत से लो शेर अफगन। ये जिल्ले सुबहानी की मेहरबानियों का सदका है कि तुम्हारा सर अब तक सलामत, वरना ऐसी खुली हुई बगावत की सजा में तुम्हारा नामो निशान तक मिटा दिया जाता। शरीफ बहू बेटियों पर हाथ डालने वाला सलीम, पियाता बीबियों पर बुरी नीयत रखने वाला जहांगीर जिल्ले इलाही जिल्ले सुबहानी नहीं हो सकता। एहसान फरामोश, गद्दार, गिरफ्तार कर लो। खान को कलताश मारे गए। हासिल करने के लिए मैंने खान शेर अफगन के दिल में शहंशाह के खिलाफ बगावत के बीज बोए। खान कोकुल ताज को भड़काया, दोनों को दुश्मन बनाकर लड़वा दिया। दोनों मारे जाएंगे ये मैंने नहीं सोचा था पीरो मुर्शिद, ये मैंने नहीं सोचा था। गवाहों के बयानात से साबित हो गया कि शेर अफगन और कोकलताज की मौत एक दर्दनाक हादसा था, जिसका जिम्मेदार ये मक्कार और खुदगर्ज आदमी है। हम शहंशाह आलम को शेर अफगन के खून के इल्जाम से बाइज्जत का एहतराम बरी करते हैं। आला हजरत,
بیگم مہرالنساء کو کیا سزا دی جائے جس نے شہنشاہ عالم کو بھری عدالت میں کھینچا اور مغلیہ عزت نام اور شہرت کو رسوا کرنے کی کوشش کی؟ اس کا فیصلہ عادل جہانگیر خود کریں گے. ہاں ہم کریں. ہم بیگم مہرالنساء کے مشہور ہیں کہ انہوں نے ہمیں انسانیت کے ترازو میں تلنے کا موقع دیا اور خدا کے فضل سے ہم اس تول میں پورے اترے. ہم ان کی جرت اور ہمت کی داد دیتے ہیں. ہمارا حکم ہے کہ بردوان کی ساری جاگیر ان کے نام پر منتقل کر دی جائے. اس کے علاوہ ہم انہیں آگرے میں رہنے کے لیے زینت محل اور 5 لاکھ روپے سالانہ کا وظیفہ عطا فرماتے ہیں. بیٹی، اللہ نے تیرے نصیبوں کا ستارہ روشن کر دیا. تیرے لیے شہنشاہ عالم نے شادی کا پیغام بھیجا ہے. مبارک ہو بیٹی، لاکھ بار مبارک ہو. میرا دل ایک ویرانہ ہے اور میرا جسم ایک لاش. لاش کو زربفت کا کفن پہنا کر سونے کی قبر میں نہ اتاریے. مہرو، تو ہندوستان کی ملکہ بنے گی. اتنا اونچا اقبال، اس سے بڑی بخشش خدا کی اور کیا ہوگی؟ بول بیٹی، پیغام منظور کر لوں. ابا حضور، ان لوگوں سے کہہ دیجیے کہ ترازو کے ایک پلے میں تخت و تاج اور دنیا بھر کی دولتیں ڈال دیں، دوسرے پلے میں میرے مرحوم شوہر کا غم ان سب پہ بھاری ہوگا. آپ انکار کر دیجیے، میں شادی نہیں کروں گی. انکار؟ کوئی بات نہیں، وہ انکار کرتے رہیں، ہم پیار کرتے رہیں گے. غم ہے تو اس بات کا کہ انتہائی شوق میں ہم محبت کے آخری منزل پر اکیلے ہی پہنچ گئے. تڑپنے کے لیے، انتظار کرنے کے لیے. ہم انتظار کریں گے. ہم ان کے راستے پر محبت کے پھول بچھائیں گے. رات کے اندھیروں میں آہوں اور آنسوؤں کی شمع روشن کریں گے تاکہ انہیں ہم تک پہنچنے میں دقت نہ ہو. بادشاہ سلامت نے آپ کے لیے عید کے تحفے بھیجے ہیں. للہ واپس کر دو. میں شہنشاہ عالم کی عزت افزائی کے قابل نہیں. مجھے شرمسار نہ کریں. للہ میری مجبوریوں کو سمجھیں. تمہاری دیا سے جہانگیر کا انصاف دنیا میں مشہور ہو گیا. جگت میں سکھ چین کی بنسری بج رہی ہے. مگر پربھو، میں نے اپنے لال کے چہرے پر مدتوں سے مسکراہٹ نہیں دیکھی. پرجا سکھی ہے، راجا دکھی. میرے بچے کی سہایتا کرو بھگوان، کیونکہ اس کے من کا رخ تم ہی جانتے ہو. مدکاروں سے معلوم ہوا ہے کہ بادشاہ سلامت نے کھانا پینا ترک کر دیا ہے. دن کب نکلا، رات کب ہوئی، تاج و تخت کس کا ہے، سلطنت کا مالک اور خداوند کون ہے، انہیں کسی بات کا ہوش نہیں. در و دیوار سے باتیں کرتے ہیں، چاند ستاروں سے شکوے ہوتے ہیں. تخت و تاج اور حکومت تو کیا، انہیں زندگی سے بھی کوئی لگاؤ نہیں رہا. اگر انہیں کچھ ہو گیا تو قیامت ٹوٹ پڑے گی. خدا انہیں رہتی دنیا تک سلامت رکھے اور تمہیں حالات کو سمجھنے کی توفیق دے. ملکہ عالم جو بھائی تشریف لا رہی ہے. ملکہ عالم؟ یا اللہ. ہم دیکھنے آئے ہیں کہ مہرالنساء جیتی جاگتی دھڑکتے دل والی عورت ہے یا بے حس بے جان پتھر ہے. ملکہ عالم، گستاخی معاف ہو. عورت کسی حالت میں پتھر نہیں ہو سکتی. پتھر چند روز کی دھوپ نہیں سہ سکتا، اس کا سینہ پھٹ جاتا ہے. عورت کے صدمے کیا سہے گا؟ لڑکی، اگر عورت کے صدمے پتھر نہیں سہ سکتا تو ماں کے صدمے سہنے والی جگ میں کون سی چیز ہے؟ مہرالنساء، تم نے ہمیں صدموں پہ سہ دیے، ہمیں بہت رلایا ہے. ملکہ عالم، اگر بندی قصوروار ہے تو سزا دیجیے.
ہم تمہیں کیا سزا دیں گے؟ تم ہمیں سزائیں دے رہی ہو۔ مہرنسا، کسی عورت نے مرد کی محبت کا اتنا کڑا امتحان نہیں لیا جتنا تم لے رہی ہو۔ اتنا گھمنڈ، ایسی ضد۔ ملکہ عالم، میری گوشہ نشینی اور دنیاوی شان و شوکت سے کنارہ کشی کو گھمنڈ اور ضد نہ سمجھیے۔ میں خاندان مغلیہ کی ادنا کنیز ہوں۔ اگر گھمنڈ اور ضد کا خیال بھی میرے دل میں آیا ہو تو خدا کی اس سرزمین پر مجھے قبر کے لیے جگہ نہ ملے، میری کہیں بخشش نہ ہو، نہ اس دربار شاہی میں، نہ روز محشر دربار خداوندی میں۔ مہرنسا، تم نے ہمارے بیٹے کو محبت کی زنجیروں میں جکڑ رکھا ہے۔ ہمیں شبدوں کے جال میں پھانسنے کی کوشش نہ کرو، ہم تمہیں خبردار کرتے ہیں۔ ہمیں اپنے بیٹے کی جان عزیز ہے، ہم اس کے لیے سب کچھ کر سکتے ہیں۔ ہم دنیا کی سب سے بڑی بادشاہت کے مالک ہیں، ہمارا ایک اشارہ زمین اور آسمان ہلا دینے کے لیے کافی ہے۔ بھگوان کی قسم، اگر ہمارے بچے پر کوئی آفت آئی تو ہم زمین اور آسمان ہلا دیں گے۔ مہربانی، ہم ہر کسی کے لیے، ساری پرجا کے لیے مرہم بند کر رہے ہیں، ہمیں زخم لگانے پر مجبور نہ کرو۔ میں بدنصیب اتنے زخم کھانے پر بھی زندہ ہوں، جگت ماتا کے ہاتھوں ایک زخم اور صحیح۔ تمہیں ہماری دکھتی رگ معلوم ہے، تم جانتی ہو کہ ہم تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اس لیے کہ ہمارے بچے کا دل، اس کی خوشیاں تمہاری مٹھی میں۔ لڑکی، ہماری مجبوریوں کی حد یہ ہے، ہم تمہیں بددعا بھی نہیں دے سکتے کہ ہمارے بیٹے کو لگے، ہم تمہیں ڈرا نہیں سکتے، دھمکا نہیں سکتے، تم سے سودا بھی نہیں کر سکتے۔ ماں ہونے کی حیثیت سے، ماں ہونے کی حیثیت سے صرف منت کر سکتے ہیں۔ ملکہ عالم، خدا کے لیے منت نہ کیجیے، مجھے حکم دیجیے میں کیا کروں۔ جس طرح گیتا ہمارا دھرم ہے، قرآن تمہارا ایمان ہے۔ جی ملکہ عالم۔ جہانگیر کی فریادوں پر کان بہرے کر لو، ماں کی پکار نہ سنو، مگر آج ملکہ عالم جودھا بائی کے کہنے پر ایک کام کرو، جاؤ اپنے قرآن کو سینے سے لگا لو، پھر دیکھو تمہارے سینے سے کیا آواز نکلتی ہے۔ تمہارے دل سے تمہارا خدا بولے گا کہ مہرنسا یہ کرو، تمہارا فرض یہ۔ میں کیا کروں، میں کیا کروں؟ تسلیم، ان نرگسی آنکھوں جن میں مست شراب کی سی ہے، تسلیم، اس معصوم ادا کی حقیقت کو خواب سمجھا جا رہا ہے۔ اللہ صاحب عالم، یہ تو سچ مچ آپ ہیں۔ پکڑ لیا، چور پکڑ لیا۔ اور قاتل وقت اور زمانے کا سب سے بڑا بادشاہ، ذل الہی شہنشاہ عالم نور الدین جہانگیر خود ہے۔ تسلیم اس بے ہوشی کو کہ حقیقت کو خواب سمجھا جا رہا ہے۔ مہروی تو سچ مچ تم ہو؟ بے شک میں ہوں۔ میں نے دیکھ لیا شہنشاہ عالم کہ میرے سوا دوسرا کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ نہیں ہو سکتا، ہرگز نہیں ہو سکتا،
खुदा की कसम मेरू तुम्हारे सिवा कोई दूसरा नहीं होगा, क़यामत तक नहीं होगा। मेरू तुम्हारे आते ही हमारी अंधेरी जिंदगी में, हमारे अंधेरे महल में नूर ही नूर फैल गया। मेरू हम तुम्हें नूर महल का खिताब देते हैं। आज हम मलिका नूर महल को नूर जहां का खिताब देते हैं। हम ऐलान करते हैं कि आज से मलिका आलम नूर जहां उमूर सल्तनत में हमारी शरीक होंगी। शाही अहकाम और फरामीन पर उनकी मोहर और दस्तखत होंगे। हमारा हुक्म है कि मलिका आलम नूर जहां बादशाह बेगम के नाम